इन्फो प्लैनेट के मुअज़्ज़िज़ और मुहज़्ज़िब दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, सुकरात ने, जो दुनिया का पहला फलसफी शुमार किया जाता है, ने कोई किताब नहीं लिखी क्योंकि वो लिखना नहीं जानता था। सुकरात इंतहाई बदसूरत था। उसके शागिर्द ने उसकी मिसाल एक मुजस्मे से दी थी, जो ऊपर से तो निहायत मुज़क्का खेज होता है, लेकिन उसके अंदर देवता की तस्वीर होती है। सुकरात की मां दाइया थी, जबकि उसका बाप एक मुजस्मा साज था। सुकरात कभी पैसा कमाने के बारे में संजीदा नहीं था, क्योंकि उसकी बीवी हर वक्त लड़ती रहती थी। सुकरात ने कभी उसका बुरा नहीं माना। सुकरात का एक खुशहाल खानदान से ताल्लुक रखने वाला शागिर्द कैटो लिखता है, एक रोज मैं सुकरात के घर गया तो देखा कि सुकरात मकान की दहलीज पर बैठा था। उसकी बीवी उसको बुरा भला कह रही थी। सुकरात के होंठों पर मुस्कुराहट थी। जबकि उसकी बीवी ने देखा कि सुकरात आगे से कोई जवाब नहीं देता, तो वो गुस्से से मकान के अंदर गई और पानी से भरा हुआ तसला लाकर सारा पानी सुकरात पर उड़ेल दिया। सुकरात ने हंसकर मुझसे कहा, कैटो, मुझे मालूम था बादल गरज रहे हैं, बारिश हो। नाज़रीन गिरामी, अफलातून अपने उस्ताद सकरात के पास आया और उससे कहने लगा कि आपका नौकर बाजार में खड़े होकर आपके बारे में हर्जा सराई कर रहा था। सुकरात ने मुस्कुराकर पूछा, वो क्या कह रहा था? अफलातून ने जज्बाती लहजे में जवाब दिया, आपके बारे में कह रहा था। सुकरात ने हाथ के इशारे से उसे खामोश करवाया और कहा कि तुम ये बातें सुनाने से पहले 3 की कसौटी पर परख लो, इसका तज्जिया करो और इसके बाद फैसला करो क्या तुम्हें ये बात मुझे बतानी चाहिए। अफलातून ने अर्ज किया, या उस्ताद, ये 3 की कसौटी क्या है? सुकरात ने कहा, क्या तुम्हें यकीन है कि तुम जो बात मुझे बताने लगे हो वो 100% सच है? अफलातून ने इनकार में सर हिला दिया। सुकरात ने हंसकर कहा, फिर ये बात बताने का तुम्हें और मुझे क्या फायदा होगा? अफलातून खामोशी से सुकरात का चेहरा देखने लगा। सुकरात ने कहा, यह पहली कसौटी थी। अब हम दूसरी कसौटी की तरफ आते हैं। मुझे जो तुम बात बताने लगे हो, क्या ये अच्छी बात है? अफलातून ने इनकार में सर हिला दिया। जी नहीं, ये बुरी बात है। सुकरात ने मुस्कुराकर कहा, क्या तुम ये समझते हो तुम्हें अपने उस्ताद को बुरी बात बतानी चाहिए? अफलातून ने फिर इनकार में सर हिला दिया। तो सुकरात बोला, गोया ये बात दूसरी कसौटी पर भी पूरा नहीं उतरती। अफलातून खामोश रहा। सुकरात ने जरा रुक कर कहा, और आखिरी कसौटी ये बताओ, वो बात जो तुम मुझे बताने लगे हो, ये मेरे लिए फायदामंद है? अफलातून ने इनकार में सर हिला दिया और अर्ज किया, या उस्ताद, ये बात हरगिज हरगिज आपके फायदामंद नहीं है। सुकरात ने हंसकर कहा, अगर ये बात मेरे लिए फायदामंद नहीं है तो फिर इसके बताने की क्या जरूरत है? अफलातून परेशान होकर दाएं बाएं देखने लगा। नाज़रीन गिरामी, सकरात की कुव्वत बर्दाश्त कमाल की थी। शहर में वो वाहिद शख्स था जो नंगे पैर बर्फ पर घूमता रहता था। सुकरात ने नौजवानी में मैदान जंग में बहादुरी का इनाम हासिल किया था। सुकरात का ज्यादातर वक्त एथियंस के बागात और मोहब्बतों के दादान में अपने शागिर्दों से बातें करते गुजरता था। आज से तकरीबन 2500 साल पहले का अजीबोगरीब फलसफी अपनी तरफ से कोई फलसफा बयान नहीं करता था। उसने अपने पीछे कोई किताब तो क्या, 4 सफ़ों का कोई छोटा सा मजमून भी नहीं छोड़ा। वो कुछ नहीं लिखता था। उसका अपना कोई फलसफा नहीं था। वो लोगों को कुछ बताने की बजाय उनसे पूछता ज्यादा था। उसके सवाल ही उसका फलसफा था। सारी जिंदगी एक चादर में गुजारी। किसी ने उससे कहा कि डेल्फी के मुअब्बद में एक आवाज सुनी गई है कि सुकरात एथियंस का सबसे बड़ा दाना आदमी है। सुकरात ने हंसकर जवाब दिया, मैं इसलिए दाना हूं कि मुझे अपनी बेइल्मी का एहसास है। नाजरीन, एक सुबह जब सुकरात बाजार में आया तो उसने देखा कि उसके खिलाफ एक करारदाद जुर्म चिस्पा की गई है कि सुकरात ने जराइम का इर्तिकाब किया है। उसका पहला जुर्म यह है कि वो इन देवताओं की परस्तिश नहीं करता जिनको ये शहर पूजता है। इसके बजाय वो अपनी तरफ से नए देवता ले आया है। दूसरा उसका जुर्म यह है
کہ وہ نوجوانوں کو بگاڑتا ہے، لہٰذا اس کی سزا موت ہے۔ اس الزام آرائی کے پیچھے سب سے بڑا محرک انیٹس نامی ایک چمڑا فروش تھا۔ اس کو سقراط کے خلاف ذاتی بغض تھا۔ بات یہ تھی کہ سقراط نے اس کے بیٹے کو مشورہ دیا تھا کہ وہ کھالوں اور چمڑے کا کام چھوڑ کر فلسفے سے ناتا جوڑے۔ انیٹس کا اصرار تھا کہ اس کے بیٹے کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس لیے سزائے موت سے کم کوئی سزا نہیں ہونا چاہیے۔ یوں چمڑا اور علم ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو، اور ظاہر ہے اس میں فتح چمڑے کو حاصل ہونی تھی، جو ہو گئی۔ سقراط کو گرفتار کر لیا گیا، اس پر مقدمہ شروع ہو گیا۔ ناظرین، اگر سقراط چاہتا تو اپنی طرف سے بے شمار دلائل دے کر اس سزائے موت سے بچ سکتا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایتھینز کے قانون میں یہ گنجائش موجود تھی کہ سزا کی موت پانے والا کوئی بھی شخص جلا وطنی کو متبادل سزا کے طور پر چن سکتا تھا۔ گویا جس شخص کو سزا ملتی تھی اس کو یہ اختیار بھی مل جاتا تھا کہ وہ اگر جان بچانا چاہتا ہے تو اپنی ریاست سے باہر چلا جائے اور یوں موت کی سزا سے بچ جائے۔ سقراط اگر چاہتا تو یہ رستہ اختیار کر سکتا تھا، مگر وہ اس طرح بچ نکلنے پر تیار نہیں تھا۔ اس کا وقت آ چکا تھا اور وہ جانے کے لیے تیار تھا۔ جب سقراط کی زندگی کا آخری دن آیا تو اس کے کئی شاگرد اس سے جیل میں ملنے کے لیے آئے۔ شاگرد سقراط کے گرد جمع ہیں۔ سقراط ان میں سے ایک کو اپنے پاس بلاتا ہے، اس کے بالوں کو چھوتا ہے اور ساتھ ہی زندگی، موت اور روح کی ابدیت کے بارے میں اپنے خیالات بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ موت تو ابدی نیند ہے، وہ خود فراموشی کی میٹھی ابدی کیفیت ہے جس میں کوئی ایذا رسانی نہیں ہے، کوئی ظلم اور کوئی ناانصافی نہیں ہے، نہ ہی کوئی مایوسی اور نہ ہی کوئی دکھ درد ہے، یا پھر وہ ایسا دروازہ ہے جس سے گزر کر ہم زمین سے جنت میں داخل ہو جاتے ہیں۔ وہ ایک ایسی غلام گردش ہے جو ہمیں سیدھی خدا کے ایوان میں لے جاتی ہے، اور دوستو وہاں کسی کو اس کے خیالات کے باعث صلیب نہیں چڑھایا جاتا۔ لہٰذا ہنسو، میرے جانے پر افسوس نہ کرو۔ جب تم مجھے میری قبر میں اتارو گے تو جان لینا کہ تم میرے جسم کو دفن کر رہے ہو، میری روح کو نہیں۔ ناظرین، جب اس کو موت کی سزا دی گئی تو اس کے شاگرد جیل کی کوٹڑی میں اس سے ملنے آئے۔ ایک شاگرد نے کہا کہ ہمارے استاد کو بے گناہ مارا جا رہا ہے۔ سقراط نے زیر لب تبسم کے ساتھ کہا، تو کیا تم چاہتے تھے کہ میں گناہ کرنے کے بعد مارا جاؤں؟ ناظرین، مرنے سے چند لمحے پہلے سقراط کے ایک شاگرد نے اس سے پوچھا، آپ کو کہاں دفن کیا جائے؟ سقراط نے جواب دیا کہ اگر میں تمہارے ہاتھ آ جاؤں تو جہاں جی چاہے دفن کر دینا۔ اور یوں سقراط نے ہنستے ہوئے اپنے روتے ہوئے شاگردوں کے سامنے زہر کا پیالہ پی لیا۔ یہ واقعہ ایتھینز میں 440 قبل مسیح میں پیش آیا۔